अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आप लोगों का। दुआ के साथ आगाज़ करती हूँ। रब्बिशरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आसान तजवीद कोर्स में मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आपको मद्दे मुत्तसिल, जो कि मेरी इस कोर्स में पिछला कायदा था, जिसका आपको यकीनन बहुत अच्छी तरह से समझ आ चुका होगा। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है मद्दे मुनफसिल, और मद्दे मुत्तसिल को मैंने 2 पार्ट्स में आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से समझा दिया। इसलिए आज हम मद्दे मुनफसिल में जानेंगे कि इसके अंदर कौन सा हमज़ा इस्तेमाल होता है और उसकी मिक़दार कितनी है, जो कि मैं इंशाअल्लाह ताला इंतहाई आसान तरीके से आपको समझाऊंगी। लेकिन इससे पहले आपको पिछली वीडियो को लाजमी देखना होगा, वरना फिर इसका समझना मुश्किल हो जाएगा, यानी मद्दे मुत्तसिल के कायदे को। यहाँ मैं आपको बताती चलूँ कि आप सब ने यकीनन कुरान में मद की शक्ल में 2 तरह के साइंस देखे होंगे। एक होता है बारीक और दूसरा थोड़ा सा मोटा, यानी एक मद के आखिर के अंदर एक छोटा सा कोना बनाकर नीचे की तरफ झुका दिया जाता है, जबकि एक मद जो सी होती है उसके अंदर साइन यानी उसकी इलामत कैसे होती है कि थोड़ा सा ना राउंड होके आगे की तरफ जाता है। तो ये, और इसके अलावा जो सा दूसरा उसका जो आप लोगों को साइन या सिंबल ध्यान में रखना होगा वो ये कि हमज़ा जिसको आधा आइन समझ लें और दूसरा अलिफ जिस पर ज़ेर ज़बर या पेश हो उसको भी हमज़ा कहा जाता है। जबकि देखिए, अलिफ हमेशा याद रखें खाली होता है। जिस अलिफ पर कोई ना कोई हरकत मौजूद हो वो हमज़ा कहलाता है। अब पिछली वीडियोस में आपने नोक वाली मद को देखा और साथ ही हमज़ा यानी आइन, आधा आइन को देखा था, जिसके अंदर क्या था, आपने 4 हरकत उसको खींचना था। अब आप यहाँ पे जो सा साइन देखेंगे वो अलिफ के ऊपर ज़ेर ज़बर या पेश, और दूसरी जो साइन होगा वो होगा राउंड वाला साइन। ठीक है, ये आपने याद रखना है। मद्दे मुत्तसिल का साइन कौन सा था, आपने ये लिख लें अपनी किसी भी नोटबुक में। कोने वाला जो सा मैंने कॉर्नर का एक बताया कि सीधा राउंड अबाउट, ये इंशाल्लाह ताला आपको वीडियो के अंदर भी नज़र आएगा। आप इसको इस कायदे को अपनी कॉपी पे उतार लें। तो ये हमज़ा एक जो आधा आइन और नोक वाली मद, दूसरे जो मद्दे मुनफसिल का साइन होगा वो आपने राउंड वाली मद और साथ ही जिस अलिफ के ऊपर ज़ेर ज़बर पेश हो तो उसको आपने हमज़ा कहना है। अब आपने यहाँ पे इन साइंस को अच्छी तरह ज़हन नशीन कर लेना है। फिर जो मद्दे मुनफसिल का कायदा है वो अब आपने लिखना है कि जब किसी लफ्ज़ का आखिर यानी एंड में हुरूफ मद्दा आए या आखिर हुरूफ मद्दा पर हो, यानी अलिफ, वाव और या आए, और उसके बाद वाला लफ्ज़ जिसका शुरू क्या हो, हमज़ा यानी अलिफ जो लिखा जाता है, वो वाला साइन आपके सामने आए तो वहाँ से वो अगला लफ्ज़ स्टार्ट होगा और पिछले लफ्ज़ का एंड किस पे, हरूफ मद्दा पे होगा। तो इसकी मिक़दार हमने 3 से 5 हरकत खींचनी होगी। तो इंशाअल्लाह ताला बकिया जो है वो मैं आपको अगली वीडियो में साथ ही समझाऊंगी। और आज हम मज़ीद अपनी आयत की जानिब बढ़ते हैं, जो कि पारा नंबर 8 सूरह अल-अराफ और आयत नंबर है 32 से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम,
بسم اللہ الرحمن الرحیم قل من حرم زینت اللہ التي اخرج لعباده والطیبات من الرزق قل هي للذین آمنوا فی الحیاة الدنیا خالصة یوم القیامہ كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وَأَن تُشْرِكُوا بِاللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ وَلِكُلِّ أُمَّةٍ أَجَلٌ فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ۔ چلیے یہاں پر آیت نمبر 32 سے لے کر 34 تک آج ہم نے پڑھی۔ اسی کے اندر ہم دیکھیں ایک مثال ہمیں یہاں پر مل رہی ہے مد منفصل کی۔ یہ دیکھیں اوپر یہ کیا ہے، التی اخرجا۔ اب یہ کیا ہے، یا مدہ پر اس کا اینڈ ہو رہا ہے، یعنی حروف مدہ ہم نے دیکھے تھے نا، الف واو اور یا، تو یہ یا ان حروف مدہ میں سے ایک ہے، اور اگلا جو لفظ ہے یہ والا، یہ تی یعنی اس لفظ کا اینڈ ہے یعنی آخر ہے، جبکہ اگلے لفظ کا سٹارٹ یعنی شروع میں، تو یہ کیا ہے، یہ حمزہ نظر آ رہا ہے آپ کو، ٹھیک ہے، اس کے اوپر زبر ہے، ٹھیک ہے، تو یہ حمزہ آپ کو نظر آ رہا ہے، تو اس کو ہم نے 3 سے 5 یعنی کیسے کھینچنا ہے، 5 سیکنڈز تک، التی اخرج اتنا کھینچیں گے۔ یہ ہے مد منفصل، یعنی فاصلے سے آپ یاد رکھیں گے کہ 2 الگ الگ الفاظ ہیں، اور یہ یعنی فاصلے کے ساتھ ہوگے، اور یہاں پہ ہم نے پہلے لفظ کا آخر حروف مدہ میں سے، جبکہ اگلے لفظ کا شروع یا سٹارٹ ہونا وہ حمزہ اس شکل میں ہو، الف والے میں، کیونکہ مد متصل میں ہم نے جو کہ ایک ہی لفظ کے اندر تھی، اور اس کا سائن کیا تھا، آدھا عین والا حمزہ، ٹھیک ہے، جبکہ ادھر اس کے اندر کون سا ہے، الگ الف والا، جس کے اوپر کوئی نہ کوئی حرکت موجود ہوگی تو اس کو حمزہ کہا جائے گا۔ یہ آپ نے یاد رکھنا ہے، اخرجا، التی اخرجا۔ اسی طرح سے اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ، یہ بھی ایک مثال ہے، اِنَّا غنہ کرتے ہوئے الف مدہ پہلے لفظ میں، جبکہ آگے حمزہ زبر عین، تو حمزہ وہاں پہ بھی موجود ہو گیا جو کہ حرکت کے ساتھ ہے، زبر کے ساتھ، تو وہ کیا ہو گیا، مد منفصل کی اگلی مثال۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہاں تک سمجھ آ چکی ہوگی۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگلے لیسن میں ہم جائیں گے تو تب ہم جانیں گے۔ اس سے پہلے آپ لوگ مجھے اجازت دیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔